अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह। और नमाज और कुरान समझें के 19वें सबक में मैं आप सभी का खैर मकदम करता हूँ। और जैसा कि आपसे वादा किया गया था कि आप लोग इस शॉर्ट कोर्स के इख्तिताम तक के कुरान मजीद का 40% हिस्सा समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। और इंशाअल्लाह ताला ऐसा ज़रूर होगा अगर आपने तमाम लेक्चर्स को बखूबी अच्छे से सुना है और अपने नोट्स बनाए हैं, होमवर्क्स किए हैं। तो आज के सबक में हम लोग कुरान मजीद से एक बहुत ख़ास दुआ सीखेंगे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। बहुत ही ख़ास दुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को किया करते थे। सही बुखारी में भी इस दुआ की फजीलत आई हुई है। और आज के सबक में हम ग्रामर में 2 और नए अल्फाज देखेंगे, काना और ताबा। मजीद ये कि इस सबक में 8 नए अल्फाज हैं जो कुरान मजीद में 2200 मरतबा दोहराए गए हैं। दुआ क्या है? दुआ ये है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना ऐ हमारे रब, रब्बना ऐ हमारे रब। इससे पहले हमने रब्बुहु रब्बुहुम पढ़ा था, ठीक है, कि रब्बुहु उसका रब, रब्बु का रब्बुहुम उन सब का रब। तो ये उसमें आपने देखा होगा उसी सेगों में कि रब्बुना हमने पढ़ा था। रब्बुना यानी हमारा रब, रब्बुना हमारा रब। लेकिन जब हम रब्बना कहेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि ऐ हमारे रब। रब्बना यानी ऐ हमारे रब, और रब्बुना हमारा रब। जैसे हम कहते हैं रब्बना आतिना, ऐ रब हमें तू अता कर दे, तू हमें। और रब्बना ज़लमना अनफुसना, ऐ हमारा रब जुल्म किया हमने अपनी जानों पर। और ठीक इसी तरीके से दूसरी जगह पे आता है रब्बुना अल्लाह, हमारा रब अल्लाह है। तो रब्बना ऐ हमारे रब और रब्बुना हमारा रब। तो रब्बना ऐ हमारे रब, आतिना दे तू हमें। आती यानी दे, अता कर। जब ये हम किसी इंसान से, किसी आपस में किसी शख्स से कहेंगे आती, तो इसका मतलब होगा कि तू दे। और जब हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसका ट्रांसलेशन रिक्वेस्ट के उसमें होगा कि हम अल्लाह से तलब कर रहे हैं कि ऐ अल्लाह तू अता करे, अल्लाह तू दे दे हमें। तो हम अल्लाह से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, रब्बना ऐ हमारे रब, आतिना दे हमें। क्या दे हमें? जैसे कि हम कहते हैं ना, हम लोगों ने अक्सर आयत पढ़ी होगी, व आतु ज़का, दो तुम सब ज़कात। तो आतु से ही बना है। इसको याद करने के लिए ये लफ्ज़ याद रखिएगा, व आतु ज़का, अक़ीमुस्सला व आतु ज़का, कायम करो नमाज को, कामा यक़ूमु से बना है। व आतु ज़का, और दो तुम सब ज़कात। तो व आतु, दो तुम, ज़का, ज़कात को, ठीक है। तो ये इस मिसाल से आपको ये लफ्ज़ याद रहेगा इंशाअल्लाह ताला। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो ये फिद दुनिया, फिद दुनिया 2 लफ्ज़ों से बना है, फ़ी और दुनिया। फ़ी भी आप पढ़ चुके हैं, फ़ी यानी में, दुनिया दुनिया में। तो ऐ हमारे रब दे तू हमें, या ऐ हमारे रब दे हमें फिद दुनिया दुनिया में। दुनिया का माना क्या होता है? दुनिया का माना होता है, ये लफ्ज़ बना है, पहले हमें देखना होगा कि ये लफ्ज़ बना किससे है। ये लफ्ज़ बना है अदना से। दुनिया जो है ये एक मुअन्नस लफ्ज़ में आता है। और जैसे हमने अकबर पढ़ा था, अकबर यानी ज़्यादा बड़ा, सबसे बड़ा। और अगर ये सबसे बड़ा की हमें मुअन्नस बनानी हो तो हम कहेंगे कुबरा, यानी ज़्यादा बड़ी। असगर ज़्यादा छोटी, और इसी को अगर मुअन्नस बनाएंगे तो सुगरा यानी ज़्यादा छोटी। ठीक इसी तरीके से अदना यानी करीब तर, और दुनिया ये इसी का मुअन्नस है। जैसे दुनिया में हम खड़े हुए हैं तो दुनिया हमारे बिल्कुल करीब है, हमारे सामने है, ज़ाहिर है। और जो आखिरत है वो आखिर में आने वाली है। तो बज़ाहिर तो वो आखिर में आने वाली है, हकीकत में ऐसा नहीं है, वो बहुत जल्द आने वाली है। जैसा अल्लाह ताला ने हमसे वादा किया है कि बहुत ही जल्द हम आखिरत को अपनी आंखों से देखेंगे। तो अदना करीब तर, दुनिया इसी की मुअन्नस है। तो दुनिया जिसमें हम हैं, जिसमें हम जी रहे हैं। तो ऐ हमारे रब दे तू हमें दुनिया में हसना, भलाई। हसन कहते हैं अच्छे को, भले को, और हसना इसी का मुअन्नस लफ्ज़ है, हसना भलाई। ऐ हमारे रब दे हमें दुनिया में भलाई। हसना सय्या आपने सुना होगा, हसना सय्या, हसना यानी भलाई, सय्या यानी बुराई। हसना यानी भलाई, सय्या यानी बुराई। इसके बाद इसी के ताल्लुक से एक हदीस भी है कि जो शख्स भी तुम में से कुरान मजीद पढ़ता है फलाहू, इस तरह करके लफ्ज़ है कि उसके लिए एक अजर है,
اور جو شخص قرآن مجید پڑھتا ہے اور اس کو پڑھنے میں مشقت اٹھاتا ہے تو اس کے لیے کیا ہے؟ دوہرا اجر ہے. اور اسی طریقے سے کئی ساری آیتیں بھی آپ کو قرآن مجید میں مل جائیں گی حسنہ کے تعلق سے. تو حسنہ یعنی بھلائی. تو ہم کس چیز کے لیے بھلائی مانگ رہے، کس چیز کی بھلائی ہمیں عطا کر؟ تو یہ یاد رکھیے کہ کوئی بھی چیز، مال ہو، دولت ہو، نوکری، تجارت، بچے، دوست وغیرہ، یا کوئی بھی چیز دنیا کی، وہ بھلائی نہیں ہے، اس میں حسنہ نہیں ہے اگر وہ ہماری آخرت کو برباد کرے. اور اگر وہی چیز ہماری آخرت کو اچھا کرے تو وہ ہمارے لیے بھلائی ہے. مثلا ہماری مال و دولت اگر ہم اس کو اللہ کے کاموں میں خرچ کر رہے ہیں تو یہی مال و دولت ہماری آخرت کے نجات کا ذریعہ ہے، یہ ہمارے لیے حسنہ ہو گئی. اور اگر کوئی بزنس کر رہے ہیں اور بزنس کا استعمال ہم دعوت و تبلیغ کے لیے بھی کر رہے ہیں تو وہ تجارت، وہ دعوت و تبلیغ بھی ہمارے کس کام میں آ جائے گی؟ آخرت کی بھلائی کے لیے کام میں آ جائے گی. اسی طریقے سے اچھے دوست بھی ہمارے آخرت کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتے ہیں. اور ہمیشہ دوستی ایسے لوگوں سے کیجیے جو آپ کی آخرت کے لیے فکر مند ہو. ایسے لوگوں سے دوستی بالکل مت کیجیے جو آپ کی آخرت برباد کرنا چاہتے ہو. تو حسنہ یعنی بھلائی، حسنہ بھلائی. لیکن بھلائی آگے دیکھتے ہیں کہ کس کس طرح کی بھلائی ہونی چاہیے. دنیا کی حسنہ میں کیا کیا شامل ہے؟ دنیا کی ضروریات زندگی، روزگار ہے، نیک ساتھی ہے، صحت ہے، عزت ہے، یہ ساری چیزیں دنیا کی حسنات میں شامل ہے، دنیا کی بھلائیوں میں شامل ہے. اور وہ چیزیں جو آخرت کے لیے فائدے مند ہوں، جیسے علم، صحیح عقیدہ، اچھے اعمال، اچھے اخلاق، اور ہمارے ہر وہ نیک اعمال جو ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں، خلوص والے عمل. پھر سب سے اہم چیز حسنہ کیا ہے دنیا کی؟ امن، چین و سکون، تاکہ ہم اسلام کے احکامات پر عمل کر سکیں، قرآن و حدیث پر اچھے سے اپنی زندگی کو گزار سکیں. تو یہ بھی بہت اہم چیز ہے. تو ربنا، اے ہمارے رب، آتنا، دے ہمیں، فی الدنیا، دنیا میں، حسنہ، بھلائی. ربنا، اے ہمارے رب، آتنا، دے ہمیں، فی الدنیا، دنیا میں، حسنہ، بھلائی. وفی الآخرتی، اور آخرت میں، وفی الآخرتی، اور آخرت میں، اور فی میں، الآخرہ، آخرت. تو اس کو ہم رواں ترجمہ کریں گے، وفی الآخرتی، اور آخرت میں. ٹھیک ہے، آگے بڑھیں گے. حسنہ، اس کا بھی ہم آپ کو بتا چکے، حسنہ یعنی بھلائی، حسنہ یعنی بھلائی. وفی الآخرتی حسنہ، اور آخرت میں بھلائی. آخرت کی بھلائی کیا ہے؟ آخرت کی بھلائی یہ ہے کہ اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا، کہ اللہ ہم سے آخرت میں راضی ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت ہمیں نصیب ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پینا نصیب ہو. پھر جنت ہمیں مل جائے، اور جنت میں بھی ہمیں اعلیٰ مقام ملے، جنت الفردوس ہم کو مل جائے. یہ ہے جنت کی بھلائی. مزید یہ کہ جنت میں جانے کے بعد ہمیں اللہ کا دیدار بھی نصیب ہو. تو یہ ساری چیزیں آخرت کی بھلائی ہیں. اور یہ یاد رکھیے، آخرت میں ہمارے کوئی کام نہیں آنے والا. ٹھیک، یہ قرآن مجید جو ہم پڑھیں گے یہ ہمارے لیے آخرت میں شفا بن کے آئے گا. رسول اللہ کی سنتوں پر چلیں گے، رسول اللہ کی سنتوں کو اپنی زندگی میں اپنائیں گے، اور بدعات و خرافات سے بچیں گے، تو یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر بھی پینا نصیب ہوگا. اور اگر اللہ کی رحمت شامل حال رہی تو جنت بھی نصیب ہوگی اور اللہ کا دیدار بھی ہوگا. تو شوق کے ساتھ اور تصور اور احساس کے ساتھ کہیے، دعا کیجیے، توقع کے ساتھ دعا کیجیے، یا اللہ مجھے دنیا کی بھی تمام بھلائی چاہیے اور آخرت کی بھی تمام بھلائیاں چاہیے. تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، اے ہمارے رب دے ہمیں دنیا میں بھلائی، وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھلائی. وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھلائی. آگے مزید یہ وقنا عذاب النار، اور بچا ہمیں عذاب سے، آگ کے، اور بچا ہمیں آگ کے عذاب سے. رواں ترجمہ وقنا، اور بچا ہمیں. ٹھیک، و کا ترجمہ آپ جانتے ہیں، قی یعنی بچا، نا یعنی ہمیں. جیسے ہم نے پڑھا تھا اہدنا، اہدنا یعنی ہدایت دے، اہدی ہدایت دے، نا ہمیں. تو قی یعنی بچا. یہ لفظ قی تھوڑا سا انٹرسٹنگ لفظ ہے. قی مطلب، قی کا مطلب ہوتا ہے بچا، اور اسی طریقے سے قو بچاؤ. اور میری نالج میں پوری عربک میں جتنا میں جانتا ہوں، یہ واحد ایک ایسا لفظ ہے کہ جو سب سے چھوٹا لفظ ہے. فعل امر کا سب سے چھوٹا لفظ یہی ہے، یعنی سب سے چھوٹا فعل امر یا سب سے چھوٹا فعل یہی ہے، قی بچا ہمیں. اور اگر ہم انگلش دیکھیں یا ہندی دیکھیں یا اردو دیکھیں تو اس میں بھی ہمیں سب سے چھوٹا لفظ
नहीं मिलता। इंग्लिश में अगर हमें देखेंगे तो हमें डू मिल जाएगा, हिंदी या उर्दू में हम देखेंगे तो हमें कर मिल जाएगा, यानी कर या करो। लेकिन अरबी में ये सबसे छोटा लफ्ज है जो एक लेटर के ऊपर बन करके आता है। तो की यानी बचा, कू यानी बचाओ। सूरह तहरीम की आयत नंबर 6 भी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा। क्या तर्जुमा है इसका? आप लोग खुद वीडियो को पॉज कीजिए और तर्जुमा करने की कोशिश कीजिए। ठीक है, माशाल्लाह। अगर आपने ये कोर्स मुकम्मल किया है तो जरूर बिल जरूर आपने इसका तर्जुमा कर लिया होगा, सिवाय इस लफ्ज के। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, कू बचाओ, अनफुसकुम अपनी जानों को। नफ्स या नुफूस हम इससे पहले पढ़ चुके हैं। अनफुसकुम बचाओ, कू अनफुसकुम बचाओ अपनी जानों को, व अहलीकुम और अपने घर वालों को, नारा आग से या जहन्नम से। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों बचाओ अपनी आपको, अपनी जानों को, व अहलीकुम और अपने घर वालों को आग के अजाब से। और इसका मजीद भी आप सूरह तहरीम आयत नंबर 6 जाकर के पढ़िएगा, आपको बहुत अच्छी आयत मिलेगी, आगे भी कुछ अल्फाज इसमें ऐड है। तो किससे बचा? अजाब अन्नार, अजाब से, अजाब यानी अजाब से, अन्नार जहन्नम के, अन्नार जहन्नम के। ये एक बीच में एक ज़रूरी चीज़ है जो आप लोगों को मालूम होनी चाहिए, इसीलिए यहाँ पर लिखी गई है। अरबी में जब दो इसमों को पेश लगा करके मिलाया जाता है तो कुछ इस तरह से बनते हैं। किताबुन यानी एक किताब, अल्लाह, अल्लाह का ज़ाती नाम है, इसमें किताब इसम लफ्ज़ अल्लाह भी इसमें है और किताब भी इसमें। जब इन दोनों को हम मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा? किताबुल्लाह यानी अल्लाह की किताब, नसरुल्लाह अल्लाह की मदद, बैतुल्लाह अल्लाह का घर, और रसूलुल्लाह अल्लाह का रसूल। इसी तरीके से अज़ाबुन्नार आग का अज़ाब। लेकिन यहाँ पर एक गौर करेंगे अगर आप चीज़, तो यहाँ पर देखें बा में जबर लगा हुआ, अज़ाबन्नार में बा पे जबर लगा है, जबकि यहाँ पर नीचे वाला लगा हुआ अज़ाबुन्नार। तो ये क्यों लगा हुआ है? ये अगर आप डीपली अरबिक पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कहाँ पर हमको जबर लगाना पड़ता है और कहाँ पर पेश की जरूरत होती है। बहरहाल इतना समझ लीजिए कि किताबुल्लाह, नसरुल्लाह, बैतुल्लाह के तर्जुमे ठीक इसी तरीके से होंगे। अब मैं कुछ अल्फाज आपको जुबानी दे रहा हूँ, आप उनकी कोशिश कीजिएगा। मैं जैसे एक लफ्ज़ आपको दे रहा हूँ, उसका तर्जुमा आप करेंगे। एक लफ्ज़ है नसरुल्लाह, लेकिन नसरुल्लाह तो लिखा हुआ है। हाँ, एक लफ्ज़ है खल्कुल्लाह, तो ये खल्कुल्लाह का तर्जुमा क्या होगा ये आप कमेंट बॉक्स में कोशिश कीजिए बताने की। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं। वकीना अज़ाब अन्नार, और बचा हमें आग के अज़ाब से। रमा तर्जुमा क्या होगा? और बचा हमें आग के अज़ाब से। वकीना और बचा हमें अज़ाब, अज़ाब से, अन्नार आग के, यानी और बचा हमें आग के अज़ाब से। ये फॉर्मूला जो हमने आपको पिछले सबक में बताया था बिल्कुल भी मत भूलिए। अगर आपने लेसन नंबर 5 ये नहीं सुना है तो ज़रूर सुनिए, उसमें इस चार्ट को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि ये चीज़ें आपके लिए क्यों ज़रूरी हैं। देखिए, नंबर 1 तो तवज्जो, फ़हम और तसव्वुर और एहसास के साथ आपको सुनना होगा। तवज्जो भी देनी होगी, समझने की कोशिश भी करनी है, तसव्वुर भी करना है और एहसास भी करना है। मजीद ये कि दुआ करनी है कि या अल्लाह मुझे इस पर अमल करने की तौफीक दे। फिर एहतिसाब करना है, अपना जायज़ा लेना है कि हम कोशिश कितनी कर रहे हैं, हमने कितनी कोशिश की है, अभी आगे हम क्या करेंगे उसके लिए प्लान भी बनाना है। और जब ये 3 चीज़ें हो जाएंगी तो फिर तबलीग का भी हमको कुछ सिस्टम बनाना होगा कि कैसे हम तबलीग करेंगे। और ये याद रखिए कि ये जो कुरान मजीद है ये डायरेक्ट है, पर्सनल है, प्लान्ड है, रेलेवेंट है। तो अगर हम आज कुछ सीख रहे हैं तो अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में किसी खास मकसद से लिखा है, तो हमको ये जानना होगा कि आज इस आयत से हमने क्या पैगाम लिया। तो नमाज के पढ़ने के बाद एक बहुत ही अहम दुआ है। मुआद बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु इसके रावी हैं। सुनन अबी दाऊद की रिवायत है, हदीस नंबर है 1522। मुआद बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, या मुआद, ए मुआद, वल्लाहु इन्नी ला उहिब्बुक, कि अल्लाह की कसम बेशक मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। फिर फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह की कसम मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। गौर करें कि कितनी अहम बात रही होगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआज़ बिन जबल का हाथ पकड़ रहे हैं, हाथ अपने हाथ में ले रहे हैं और फिर उसके बाद अल्लाह की कसम भी कहा रहे हैं और फिर ये भी कह रहे हैं कि मुआज़ मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। फिर क्या कहते हैं?
फ़क़ाल कहते हैं उसी का या मुआज़, ए मुआज़ मैं तुझको वसीयत करता हूँ, ला तदअन्न फी दुबुरि कुल्लि सलातिन तक़ूल, कि तू हर नमाज के बाद ये कहना मत छोड़ना, क्या, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। तो हर फर्ज नमाज के बाद ये दुआ पढ़नी चाहिए। कितनी अहम दुआ है इस हदीस से आपको मालूम हो गया होगा। तो दुआ क्या है, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, अइन्नी, मदद फरमा मेरी, अइन मदद फरमा, नी मेरी, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, मेरे साथ दोहराइए, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, अइन्नी, मदद फरमा, अला ज़िक्रिका, तेरी याद करने पर, ज़िक्र का तेरी याद पर, तो अला ज़िक्रिका, तेरी याद करने पर, व शुक्रिका, और तेरा शुक्र करने पर, व हुस्नि इबादतिक, और तेरी अच्छी इबादत करने पर। तो ए अल्लाह मदद फरमा मेरी तेरी याद करने पर और तेरा शुक्र करने पर और तेरी अच्छी इबादत करने पर। अब आप लोग तर्जुमा कीजिए, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। माशाअल्लाह, इसकी खूब अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, याद करने की कोशिश कीजिए और तसव्वुर और एहसास के साथ, अल्लाहुम्मा अइन्नी, ऐ अल्लाह मदद फरमा मेरी, अला ज़िक्रिका, तेरी याद करने या तेरा जिक्र करने पर, व शुक्रिका, और तेरा शुक्र करने, व हुस्नि इबादतिक, और तेरी अच्छी तरह इबादत करने पर। क्या ये आपकी पहली क्लास है? अगर आपकी ये पहली क्लास है तो आपको मालूम होना चाहिए ये एक पूरी सीरीज थी शॉर्ट कोर्स 1 की, जिसमें हमने कुरान मजीद की 6 सूरतें, अज़ान, नमाज की दुआएं और वुज़ू के बाद की दुआएं और भी बहुत सारी चीज़ें सीखी, ग्रामर सीखी, जिसके ज़रिए से अल्हम्दुलिल्लाह इस कोर्स के अख्ताम पर 40% कुरान मजीद का हिस्सा आपको आ जाएगा। मजीद 125 कुरान के ऐसे अल्फाज जो कुरान मजीद में तकरीबन 40,000 मरतबा दोहराए गए, ठीक है, 38,000 या 40,000। तो ग्रामर में हम लोग क्या सीखेंगे? ग्रामर में देखिए टीपीआई के जरिए से हम सीखते हैं, टीपीआई यानी टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। आप अपने वजूद का सारा इस्तेमाल कर रहे हैं और ये कोई मजाक नहीं है। बहुत अच्छे से, जितना ज़्यादा अच्छे से आप टीपीआई का इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा चीज़ें अच्छे से याद रहेंगी। चलिए शुरू करते हैं। अभी आपने सीखा था फतहा यफ्तहु, ठीक है, ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, फतहा यफ्तहु। फतहा के बाद में हमने सीखा कि फतहा के पैटर्न पे जितने भी लफ्ज बनते हैं, फतहा के स्टाइल पे जितने भी लफ्ज बनते हैं, तो वो फतहा यफ्तहु, फ़अला यफ़अलु, जअला यजअलु, और ठीक इसी तरीके से फतहा का इफ्ता, फ़अला का इफ़अल फ़िल अम्र, और जअला का इजअल, ठीक है। इसके पैटर्न में जितने भी आते हैं लफ्ज इसी तरह से। फिर नसरा यंसुरु में भी इसी तरीके से है कि इस पैटर्न से जितने भी अल्फाज आते हैं वो सब उसी तरह से होते हैं। और ज़राबा यज़रिबू में भी हमने देखा ज़लमा यज़लिमु, सबरा यस्बिरु, ठीक है। और समिआ में भी यही हमने देखा कि अलिमा अमिला, वो भी सिर्फ सारे के सारे इसी पैटर्न पे आते हैं। तो इनको अच्छे तरीके से याद कीजिएगा इंशाल्लाह। जब भी आप कोई नया लफ्ज़ सीखें तो उनको गौर कीजिएगा कि ये किस बाब से, किस पैटर्न पर, किस स्टाइल पर आया हुआ है, और इन 4 बाबों में से, इन 4 स्टाइल्स में से किस स्टाइल पर वो फेल है, ठीक है। इसकी कोशिश कीजिएगा आप लोग। मजीद ये कि हमने आपको बताया था कि अरबी में फेल आम तौर से 3 हरूफ से बनते हैं, और अगर इन 3 हरूफ में से कोई एक, जैसे फतहा है, अब ये फतहा में से कोई भी एक हुर्फ हुर्फ इल्लत हो, बीमार हुर्फ हो, तो कई सारे चेंजेस आ जाते हैं। और ये जो कमज़ोर हुर्फ होते हैं ये एक तरह से टीम वर्क में काम करते हैं, बदल बदल के इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग उसी तरह से, जैसे हमने काला सीखा था, कौमा सीखा था, उसी तरीके से हम आज काना सीखेंगे। लेकिन ये काना जो है ये एक हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, ये एक हेल्पिंग वर्ब है, तो ये किसी ना किसी फ़ेल के साथ ही इस्तेमाल की जाती है। बगैर इसके इसका जो माना है वो अधूरा रहता है, तो इसको किसी ना किसी फ़ेल के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है। तो काना वो था, काना वो था, और कानू वो सब थे। तो ये जब हम किसी फ़ेल के साथ इस्तेमाल करेंगे तब इसका असल तर्जुमा हमको मालूम होगा, क्योंकि ये जो इसके सेगे हैं वो फ़ेल के सेगे के साथ ही इस्तेमाल किए जाते हैं। मसलन अगर मैं कहूँ कि फ़ाइलता, तूने किया, तो फ़ाइलता के साथ अगर हमें काना लगाना है तो हम कुंता लगाएंगे, ठीक है। तो काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतुम आप सब थे, कुंतु मैं था, कुन्ना हम थे, ठीक है। और यकूनु वो होता है। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा चेंज हो गया, काना वो था और यकूनु वो होता है या वो होगा।
यकूनु वो होता है या वो होगा, यकूनुना वो सब होते हैं या होंगे। अभी यहाँ आसानी के लिए हम लोग सिर्फ होता का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन जहन में इस बात को रखिएगा कि इसके दो माना हैं, होता है या फिर होगा। ठीक है, यकूनुना होता है या वो सब होते हैं, यकूनुना वो सब होते हैं, तकूनु आप होते हैं, तकूनुना आप सब होते हैं, अकूनु मैं होता हूँ, नकूनु हम होते हैं। तो एक बार फिर से तर्जुमा कीजिए। काना कानू, कुंता कुंतुम, कुंतु कुन्ना, यकूनु यकूनुना, तकूनु तकूनुना, अकूनु नकूनु। माशाल्लाह। तो काना वो था और यकूनु वो होता है। ठीक है, कानू वो सब थे, यकूनुना वो सब होते हैं, कुंता आप थे, तकूनु आप सब होते, आप होते हैं। ठीक है, तो ये इस तरह से तर्जुमा इसका याद रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ेंगे तो अच्छा, एक चीज मैं आपको दिलचस्प और बताऊं, जो लफ्ज हमने काला पढ़ा था वो कुरान मजीद में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला फेल है। मेरी नॉलेज में कुरान मजीद में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला वही लफ्ज है। वो लफ्ज भी काला 1500 से ऊपर, यानी तकरीबन 1700 मरतबा उस लफ्ज का इस्तेमाल किया गया है कुरान मजीद में। और ये जो लफ्ज काना है, काना यकूनु कुंता कुंतुम, ये लफ्ज भी पूरे कुरान मजीद में तकरीबन काला के बाद सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुआ है, 1361 मरतबा। तो काना, कानू, कुंता, कुंतुम, कुंतु, कुन्ना और कानत वो थी। ठीक है, यकूनु वो होता है, यकूनुना वो सब होते हैं, तकूनु आप होते हैं, तकूनुना आप सब होते हैं, अकूनु मैं होता हूँ, नकूनु हम होते हैं, और तकूनु वो होती है। तो ठीक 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 इसी तरीके से हम कहेंगे हुआ कानत, हुआ काना और हिया कानत, हुआ यकूनु हिया तकूनु। ठीक है, आगे कुन हो जा, कुन का तर्जुमा हम क्या करेंगे, कुन हो जा। जैसे कुरान मजीद में आता है कि अल्लाह ताला ने कहा कुन हो जा फयकून, तो वो हो गया। ठीक है, कुन हो जा, कुनू हो जाओ, ला तकुन मत हो जा, वला तकुनु और मत हो जाओ। कुरान मजीद में कुन, कुनू, ला तकुनु, ये इसकी भी मिसालें आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। जैसे एक आयत है सूरह आल इमरान की आयत नंबर 60 है गालिबन, कि अल हक़ मिन रब्बिका, के हक तेरे रब की तरफ से है, फला तकुम मिनल मुमतरीन, के मत हो जा तू मुमतरीन में से। या इसी तरीके से वला तकुम मिनल मुशरिकीन भी आया है कि मत हो जाओ तुम मुशरिकों में से। इसी तरीके से वला तकूनु मिनल खाइनीन, खाइनीन में से मत हो जाओ। ठीक है, तो कूनु कवामीन बिल क़िस्त एक लफ्ज आया, कूनु हो जाओ, कवामीन हो जाओ। ठीक है, तो कुन हो जा, कूनु हो जाओ, ला तकुन मत हो, ला तकुनु मत हो जाओ, यानी ला तकुनु कई सारे लोगों के लिए कहेंगे। काइन होने वाला, और फिर मकून हम नहीं कहेंगे, ये डैश होगा, ये कोई भी किसी पे असर नहीं पड़ रहा। फिर कौन होना, एक बार फिर से दोहराइए, कौन, कूनु, ला तकुन, ला तकुनु, काइन, डैश, कौन। कौन नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे कौन, कौन यानी होना। ठीक है, और काना था। इसको अच्छी से मश्क कीजिएगा, बहुत मर्तबा इस लफ्ज का इस्तेमाल किया गया है। अब देखिए यहाँ पर हमने देखा कि कुन में से अलिफ और या जो काना के थे वो सब गायब हो गए, जैसे काला में गायब हो गए थे। अब यहाँ पे एक अहम बात है कि अब हम जब फ़ेल माजी, ये काना जो लफ्ज़ हमने पढ़ा था ये फ़ेल माजी था। अब फ़ेल माजी में हमने काना, कानू, कुंता, कुंतुम, कुन्नू, कुन्ना पढ़ा, ये सब फ़ेल माजी में था। अब इस फ़ेल माजी को फ़ेल मुजारे से मिलाएंगे और फ़ेल मुजारे के फ़ाला से या फ़ालू से मिलाएंगे, तो क्या बनेगा, काना या फालू, यानी काना या फालू यानी वो करता था, वो करता था, काना था। तो काना या फालू वो करता था, कानू या फालूना वो सब करते थे, और कुंता, कुंता तफअलू आप करते थे, कुंतुम तफअलूना आप सब करते थे, कुंतु ये नीचे को इशारा रहेगा, कुंतु अफअलू मैं करता था। ठीक इसी तरीके से कुन्ना नफअलू हम करते थे। ठीक है, तो इसको में कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखिएगा, जब काना का फ़ेल माजी फ़ेल मुजारे से मिलेगा तो क्या हो जाएगा, वो करता था, काना यफ़अलू वो करता था। अगर मैं कहूँ कि कानू यसजुदून तो मतलब हो जाएगा वो सब सजदा करते थे। अगर मैं कहूँ कि कानू मिनल मुस्लिमीन तो मतलब हो गया कि वो सब मुसलमानों में से थे। ठीक है,
تو اس کو یاد رکھیے گا. اور اسی طریقے سے ایک لفظ قرآن مجید میں آتا ہے ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچوں میں سے. تو یہ اس طرح سے کئی سارے لفظ قرآن مجید میں آئے ہوئے ہیں. اور یہ بھی ہم نے آپ کو بات بتائی کہ یہ جو الف واو یا ہیں حروف علت ہیں، یہ ٹیم ورک میں کام کرتے ہیں. اور فعل ماضی میں اگر ہے تو فعل مضارع میں نہیں ہوگا، فعل امر میں بھی نہیں ہوگا، پھر فعل میں کچھ کا کچھ ہو جائے گا. تو کانا کا اصل مطلب یاد رکھیے گا یہ تھا. کانا کا اصل مطلب کیا ہے؟ تھا. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، یہ یونیورسل فیکٹ ہے. یعنی کانا کا اصل مطلب تو تھا، لیکن جب ہم اللہ کے ساتھ اس لفظ کا استعمال کریں گے تو اس کا مطلب ہو جائے گا کہ وہ ہے. یعنی وہ پہلے بھی تھا، اب بھی ہے، اور آگے بھی ہو جائے گا. اب ہم بار بار تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ تھا، وہ ہے اور وہ ہو جائے گا. تو ہم یہاں پر کیا استعمال کریں گے؟ وَكَانَ، وہ ہے، یعنی وہ تھا بھی، ہے بھی، اور ہو آگے بھی رہے گا. تو وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ ہے جاننے والا، حکمت والا. جب بھی لفظ کانا کا استعمال ہم اللہ کے ساتھ کریں گے تو اس کا مطلب ہوگا ہے. اس کو مائنڈ میں اچھے طریقے سے رکھیے گا. اب ایک اور لفظ ہم سیکھیں گے، تابا. تابا کا مطلب ہوتا ہے توبہ کرنے والا، پلٹنے والا، لوٹنے والا. ٹھیک ہے، تابا یعنی پلٹنے والا، توبہ کرنے والا، لوٹنے والا. تو تابا جو تابا یعنی اس نے توبہ کی، تابا یعنی اس نے توبہ کی یا وہ پلٹا. اور تابو ان سب نے توبہ کی یا وہ سب پلٹے. توبتا آپ نے توبہ کی، توب تم آپ سب نے توبہ کی، توب تو میں نے توبہ کی، توبنا ہم نے توبہ کی، اور تابت اس لڑکی نے توبہ کی. پھر یتوبو وہ توبہ کرتا ہے، یتوبونا وہ سب توبہ کرتے ہیں، تتوبو آپ توبہ کرتے ہیں، تتوبونا آپ سب توبہ کرتے ہیں، اتوبو میں توبہ کرتا ہوں، نتوبو ہم توبہ کرتے ہیں، اور ہی تتوبو وہ توبہ کرتی ہے. پھر اگر ہم کہیں گے کہ فعل امر کیا ہوگا اس کا؟ توب توبہ کر، توبو توبہ کرو، لا تتوب مت توبہ کر، لا تتوبو مت توبہ کرو. تائب توبہ کرنے والا، پھر ڈیش توبہ، توبہ یعنی توبہ کرنا. ٹھیک ہے، تو تابہ پلٹنا بھی مطلب ہے اس کا، اور تابہ کا مطلب ایک اور کیا ہے؟ ایک اور مطلب یہ ہے کہ توبہ کرنا، پلٹنا یا پھر لوٹنا. ٹھیک ہے، جیسے کہ قرآن مجید میں کئی جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، کہ جو کوئی لوٹے یا توبہ کرے، وآمن اور ایمان لائے، وعمل عملا صالحا اور عمل کرے نیک یا اچھا عمل کرے، تو اس کے ہم سیئات کو، اس کی گناہوں کو ہم حسنات سے بدل دیں گے. سورہ فرقان کی آیت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید پر عمل کرنے والا بنائے. اب دیکھیں یہاں پہ ایک اور لفظ ہے توبو. یہ بھی آپ کو سورہ طلاق میں آئی تھنک یا سورہ تحریم، ہاں سورہ طلاق میں آپ کو ملے گا کہ یا ایھا الذین آمنوا توبو، اے ایمان والو توبہ کرو. تو توبو تم سب توبہ کرو. قرآن مجید میں یہ بہت مرتبہ یہ الفاظ آئے ہیں، تقریباً 73 مرتبہ آئے ہیں. تو ان کو بھی خوب آپ اچھے سے تصور اور احساس کے ساتھ یاد کریں. ایک بار میرے ساتھ پھر سے دوہرائیں. تابا تابو، تبتا تبتم، تبتو تبنا، تابت یتوبو یتوبونا، تتوبو تتوبونا، اتوبو نتوبو، اور تتوبو. یہ کوئی ہیلپنگ ورب نہیں ہے، یہ ایک عام فعل ہے مگر حروف علت میں سے. ٹھیک ہے، تب توبو، لا تتوب لا تتوبو، تائب ڈیش ڈیش توبہ یعنی توبہ کرنا. آخر میں ایک موٹیویشن ٹپ یہ ہے کہ جنت میں اعلیٰ مقام. ابو داؤد اور ترمذی کی ایک حدیث ہے کہ قیامت کے دن صاحب قرآن سے کہا جائے گا کہ اقرأ ورتل ورتقی، اقرأ کہ تو پڑھ، ورتقی اور بڑھ. ٹھیک ہے، اور ورتل کما ترتل فی الدنیا، اور ویسا ہی پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں پڑھتا تھا. آخرت کے دن اللہ تعالیٰ ایک ندا لگائی جائے گی کہ تو قرآن مجید کو ویسے ہی ٹھہر ٹھہر کے پڑھ جیسے دنیا میں پڑھتا تھا، اور تیرا آخری مقام وہی ہوگا جہاں پر تو اختتام کرے گا، تیری آخری آیت ہوگی. تو یعنی جتنا زیادہ ہم قرآن مجید پہ عمل کریں گے، قرآن مجید کو سمجھیں گے، قرآن مجید کو اپنی زندگی میں لا کر اس کی تبلیغ کریں گے، تو ہماری آخرت کے درجات جو ہیں وہ اور بلند ہوں گے. تو صاحب قرآن کے لیے یعنی وہ شخص جو اس کو پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، عمل کرتا ہے، یاد کرتا ہے، پھیلاتا ہے وغیرہ، تو اس کے لیے جنت میں اعلیٰ مقام ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کرے گا. تو کیا ہم ہمیشہ کی ترقی نہیں چاہتے ہیں؟
وہ بھی بہترین صحت اور سہولیات کے ساتھ کہ ہمیشہ دائمی سہولیات، دائمی نعمتیں، ہمیشہ ہمیش کی نعمتیں. کیا اس اصلی اور ہمیشہ کی خوشی کی خاطر ہمیں قرآن مجید کے لیے اپنے آپ کو مصروف نہیں کرنا چاہیے؟ ہم اتنے سارے کاموں کے لیے اپنے آپ کو بزی کرتے ہیں، کیا ہم قرآن مجید کے لیے بزی نہیں کر سکتے خود کو؟ ہم گھنٹوں موبائل میں لگے رہتے ہیں، کیا ہم قرآن مجید کے لیے کچھ وقت نہیں نکال سکتے؟ اور صرف ضرورت ہے قرآن کی طرف ہمارا رجحان اور فکر کی تبدیلی کی. ہمارا رجحان اور ہمارا ایمان یقین تو بہت مضبوط ہے کہ ہاں قرآن مجید میں ہر مسئلے کا حل ہے، لیکن ہم اس مسئلے کے حل کو پڑھنا نہیں چاہتے. یہ سب سے افسوس کی بات ہے. ہم یہ تو جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں ہمارے لیے شفا رکھی گئی ہے، لیکن ہم اس شفا کو حاصل نہیں کرنا چاہتے. تو اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اس قرآن مجید کے پیغام کو خود بھی سمجھیں، دوسروں کو بھی سمجھانے کی کوشش کریں، اور سب سے اول بات کہ اس قرآن مجید کے پیغام کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، اس چیز کی بہت زیادہ اہم ضرورت ہے. آگے ہم لوگ بڑھتے ہیں. الحمدللہ اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے ہم نے اب تک 19 اسباق میں قرآن مجید کے 125 الفاظ سیکھ لیے، جو قرآن مجید میں 40,325 مرتبہ آتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کی مدد سے میں نے اس وعدے کو مکمل کر دیا. اور جانا نہیں ہے ابھی آپ کو. کیوں نہیں جانا ہے؟ کیونکہ ابھی تو آپ نے جو ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو لاکھوں کروڑوں لوگوں میں سے چنا ہے قرآن سیکھنے کے لیے، اور اللہ کے اس انتخاب کو، اس عظیم الشان احسان کو بیکار مت ہونے جانے دیجیے. آپ کو قرآن مجید کا تقریباً آدھا حصہ سمجھ میں آنے لگا ہے. آدھے کے لیے اب آپ کو زیادہ مشقت کرنی ہوگی، کیونکہ آگے جو الفاظ ہیں بہت زیادہ ریچ ہیں، صورتیں بہت زیادہ ریچ ہیں، ان میں جو احکامات ہیں بہت زیادہ مفصل ہیں، اس لیے تھوڑا سا محنت زیادہ ہے. لیکن شارٹ کورس سیکنڈ کے لیے آپ اپنے آپ کو قرآن سیکھنے کے لیے اور یہ جو شارٹ کورس 1 آپ نے کیا، اس کو آپ اپنے یہاں سکھائیے. جو لوگ بھی آپ کے آس پاس رہتے ہیں ان کو سکھانے کی کوشش کیجیے. تو شارٹ کورس سیکنڈ کے لیے آپ پورا تیار ہو جائیے، اپنے وقت کو نکالیے، دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی وقت دے کہ میں آپ کے لیے جلد سے جلد شارٹ کورس 2 تیار کر کے اویلیبل کرا سکوں. اور ابھی سے نیت اور دعا کیجیے، پلان بنائیے اگلے کورس کے لیے. اور یاد رکھیے، ہمیں اس قرآن کے پیغام کو سینکڑوں کروڑوں مسلمانوں تک کے، اور سب سے اہم بات غیر مسلمانوں تک کے اس قرآن کو پہنچانا ہے. افسوس کی بات ہے کہ قرآن مجید دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے، لیکن افسوس کی بات یہ بھی ہے کہ یہ سب سے زیادہ بنا سمجھے پڑھی جانے والی کتاب ہے. تو ہمیں اس کو سمجھ کر پڑھی جانے والی کتاب بھی بنانا ہے. آخر میں آپ سبھی کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اور دعا کرتا ہوں آپ سبھی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ میری اس محنت کو قبول فرمائے. ہمارے والدین پر رحم فرمائے جو ہمارے لیے ہمیشہ خیر کی دعا کرتے ہیں، ہمارے ساتھ لگے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری فیملی کو، جس نے ہمارا پورا سپورٹ کیا اس پوری سیریز کو بنانے میں، اور ان تمام احباب کا میں شکر گزار ہوں جنہوں نے اس کام میں میری بھرپور مدد کی، میری حوصلہ افزائی کی، مجھے پست نہیں ہونے دیا، نا امید نہیں ہونے دیا. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام بھائیوں کو اچھا رکھے جنہوں نے اس کورس کو آپ تک پہنچانے اور اس کورس کو مکمل کرانے میں میری مدد کی ہے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اور ایک اہم بات، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ڈسکرپشن ضرور کیجیے گا، ہو سکتا ہو وہاں پر آپ کے لیے کوئی پیغام ہو. جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.